सुनने वाले शायकीन को अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ थोड़ा सा बनी बेस पर लिखा गया है। ये नावल खून बहा पर है, थोड़ा सा रोमांटिक है और थोड़ा सा बोल्ड है। चैनल को आपने सब्सक्राइब करना है, वीडियो को लाइक करना है और बेल आइकन को लास्ट में प्रेस करना है ताकि आने वाली न्यू नोटिफिकेशन आपको बर वक्त मिल सके। आइए चलते हैं अपने नावल की जानिब। वह अपने मेहंदी लगे हाथों को गौर से देख रही थी जो सुबह नाश्ते के बाद कुबरा खातून के हुक्म से उसे जाले ने लगाई थी। उसके बाद जाले ने अपने आप को कमरे में बंद कर लिया था, जबकि रोशानी कल से ही अपने कमरे में मौजूद थी। शाम का वक्त हुआ चला था। थोड़ी देर बाद उसका निकाह हो जाना था, जिसके बाद उसे अपना आप उस हस्ती को सौंपना पड़ता जिसे वो नापसंद करती थी। बेड पर बैठे हुए वो अपने मुतालिक सोच रही थी तो उसे बाहर से शोर की आवाज़ आने लगी। रोशानी तजस्सुस के मारे कमरे में मौजूद खिड़की की तरफ बढ़ी ताकि मालूम कर सके कि क्या हो रहा है। वहाँ उसे मेन गेट से अंदर आता हुआ जैकम दिखाई दिया, जो इस वक्त सख्त इश्तियाल में लग रहा था। गेट पर मौजूद पहरेदार और इस्माइल खान के आदमी उसे अंदर आने से रोक रहे थे। तब उसने हाथ में मौजूद पिस्टल से हवा में फायर किया, जिससे सारे आदमी पीछे हो गए, यहाँ तक कि रोशानी भी डर गई। अब वो गुस्से में हवेली के अंदर दाखिल हो रहा था। उसी को देखकर रोशानी भी अपने कमरे से बाहर निकलने पर मजबूर हुई। तैमूर, तैमूर खान, बाहर निकल। जैगम हाल में आने के बाद गुस्से में ज़ोर से दहाड़ा। उसकी आवाज़ सुनकर रोशानी समेत सभी एक एक करके अपने कमरे से बाहर निकल गए। जैगम सरदार इस्माइल खान को देखकर उसकी तरफ बढ़ा। सरदार इस्माइल खान को चंद मिनट पहले ही इत्तला मिल गई थी कि तैमूर खान की चलने वाली गोली से शमरोज़ चतोई हलाक हो चुका है। कहाँ छुपा के रखा है अपने बेटे को, बाहर निकालो उसे। गुस्से में सुर्ख आंखों से जैगम सरदार इस्माइल खान को देखता हुआ बोला। वो अभी भी खून में लथड़ी हुई शमरोज़ चतोई की लाश देख कर आ रहा था। वहाँ हवेली में एक क़यामत खेज मंजर बरपा था। यह खबर थोड़ी ही देर पहले पूरे कबीले में फैल चुकी थी कि सरदार तैमूर खान ने शमरोज़ चतोई की जान ले ली। तैमूर खान इस वक्त घर पर मौजूद नहीं है। तुम चाहो तो शमरोज़ चतोई के मौत का बदला मुझसे ले सकते हो। सरदार इस्माइल खान की बात पर जहाँ कुबरा खातून, जर्रीन और जाले बेयकीनी से पूरी आंखें खोले सरदार इस्माइल खान की तरफ देख रही थी, वही रोशानी का वजूद सलसलों की जद में आ चुका था। बराबर में खड़ी जाले उसको ना थामती तो वो फर्श पर गिर पड़ती। मैं चाचू की मौत का बदला उसके सीने में गोली उतार कर ही लूँगा। जहाँ भी छुपाया उसे बाहर निकालो। जैगम सरदार इस्माइल खान पर गुस्से में चीखता हुआ बोला और साथ ही पिस्टल की नाल सरदार इस्माइल खान के सीने पर रख दी। सरदार इस्माइल खान के सीने पर तनी हुई पिस्टल देखकर कुबरा खातून चीखकर मुलाजमों को बुलाने लगी, जबकि जरीन जल्दी से सरदार इस्माइल खान के आगे आकर खड़ी हुई। बड़े खान सच कह रही हैं, तैमूर खान इस वक्त घर पर मौजूद नहीं है। मैं तुम्हारे आगे अपने बेटे और शोहर की ज़िंदगी की भीख मांगती हूँ। अल्लाह इंसाफ करने वाला है, तुम इन दोनों को बख्श दो। जरीन सरदार इस्माइल खान के हटाने पर भी उसके आगे से नहीं हटी, बल्कि वह जैगम के आगे हाथ जोड़कर फरियाद करने लगी। बेशक अल्लाह इंसाफ करने वाला है, मगर उस हवेली में सफ़े मातम बिछा है तो यहाँ पर भी खुशी की शादियाँ नहीं बच सकते। अगर तैमूर खान सच में यहाँ मौजूद नहीं है, मगर अपने बाप की मौत की खबर सुनकर वो यहाँ ज़रूर आएगा। जैगम गुस्से में पागल हो रहा था जब भी उसने जरीन का बाजू पकड़कर उसे इस्माइल खान के आगे से धक्का देकर दूर हटाया। इससे पहले वो दोबारा इस्माइल खान के सीने पर बंदूक की नाल रखता, रोशानी इस्माइल खान के आगे दीवार बनकर खड़ी हो गई। हटो सामने से। रोशानी के मेहंदी लगे हाथों को देखकर वो मज़ीद तैश में आकर चीखा, जिस पर रोशानी ने नफ़ी में सर हिलाया। सरदार इस्माइल खान रोशानी को भी हटाने की कोशिश कर रहा था, मगर वो अपनी जगह से 1 इंच नहीं हिली। उन पर गोली चलाने से पहले आपको मुझे जान से मारना होगा। रोशानी आंखों में आंसू भरे जैगम को देखती हुई बोली। वो गज़बनाक त्योरों से रोशानी को घूरने लगा। यहीं उसकी हवेली थी, यहीं के लोगों की मोहब्बत उसके दिल में बसती थी। शमरोज़ चतोई की मौत का तो शायद उसे दुख भी नहीं हुआ होगा। अगर इस्माइल खान की जगह वो आज तैमूर खान का बचाव करती तो शायद वो तैमूर खान से पहले उसके सीने में गोली उतार देता। उसके सीने की आग अभी तक नहीं बुझी थी। वो हाथ में मौजूद पिस्टल नीचे करता हुआ वहाँ से जाने के लिए मुड़ा। शक्ल क्या देख रहे हो तुम लोग, सब मिलकर काबू कर लो उसे।
سردار اسماعیل خان نے اپنے ملازم کو ہاتھ سے وہیں کھڑا رہنے کا اشارہ کیا تھا، مگر زیغم کے وہاں سے جاتا دیکھ کبرا خاتون ایک دم بولی۔ وہ لوگ زیغم کی طرف بڑھے ہی تھے، تب زیغم نے چھت پر ٹنگے فانوس پر فائر کیا، جو کہ زمین بوس ہوا۔ سب وہیں رک گئے۔ روشانے اور زالے دونوں اپنے کانوں پر ہاتھ رکھے کھڑی تھیں، جبکہ سردار اسماعیل خان افسوس سے کبرا خاتون کو دیکھ رہا تھا۔ میں تیمور خان کو چھوڑوں گا نہیں۔ زیغم غصے میں کبرا خاتون کو دیکھتا ہوا بولا اور باہر نکل گیا، جبکہ زرین وہیں فرش پر بیٹھی زور زور سے رونے لگی۔ مجھے مار لیں، پیٹ لیں، لیکن میں خاموش نہیں رہوں گی اماں حضور۔ آپ کی تربیت کی وجہ سے میرا تیمور خان قاتل بنا ہے۔ زرین روتے ہوئے کبرا خاتون کو دیکھ کر بولی، جبکہ روشانی اور زالے ملامت بھری نظروں سے کبرا خاتون کو دیکھنے لگی۔ سردار اسماعیل خان وہیں خاموش کھڑا تھا۔ یوں آنکھیں پھاڑ کر مجھے مت دیکھو، لے کر جاؤ اسے کمرے میں۔ کبرا خاتون کرخت لہجے میں روشانی اور زالے کو دیکھتی ہوئی بولی، تو وہ دونوں ہی فرش پر بیٹھ کر روتی ہوئی زرین کو اٹھا کر کمرے میں لے جانے لگی۔ راشد، نوشاد، فوراً تیمور خان کا پتہ لگاؤ کہ اس وقت کہاں ہے، اور اس سے خبردار کر دو جب تک معاملہ ٹھنڈا نہ ہو جائے وہ حویلی میں قدم نہ رکھے۔ کلیجہ ٹھنڈا کیا آج میرے شیر نے میرا۔ زریاب خان کا بدلہ آج پورا ہوا۔ کبرا خاتون اپنے خاص ملازموں کو حکم دیتی ہوئی تفکر سے بولی تو سردار اسماعیل خان اپنی ماں کو دیکھنے لگا۔ یہ وقت شکل دیکھنے کا نہیں ہے اسماعیل خان، میرے کمرے میں آؤ تاکہ کچھ صلاح مشورہ کیا جائے۔ کبرا خاتون سردار اسماعیل خان کو بولتے ہوئے اپنے کمرے میں چلی گئی۔ آج شمروز جتوئی کی موت کو پورا 1 ہفتہ گزر چکا تھا۔ زیغم کے علاوہ رمشا اور دونوں بچے بھی حویلی میں موجود، بلکہ دلاویز، پلوشا اور آرزو بھی ہفتے بھر سے وہیں تھیں۔ فیروز جتوئی نے اپنے آدمیوں کو چاروں طرف پھیلا دیا تھا، مگر تیمور خان کہاں پوشیدہ تھا اس کے آدمی ابھی تک معلوم نہیں کر سکے تھے۔ شمشیر جتوئی اپنے بیٹے کے غم میں ادموا سا ہو گیا تھا، لیکن آج جرگہ بٹھایا گیا تھا بہت ہمت کر کے۔ شمشیر جتوئی فیروز جتوئی کے ساتھ وہاں پہنچا تھا۔ انہوں نے شمروز جتوئی کے خون کے بدلے تیمور خان کا سر مانگا تھا، مگر چونکہ تیمور خان منظر سے غائب تھا تو سردار اسماعیل خان نے ان لوگوں کو پیسوں کی پیشکش کی تھی، جسے رد کرتے ہوئے فیروز جتوئی نے ان سے خون بہا میں روشانے کو مانگا۔ واپس حویلی آ کر جب یہ خبر فیروز جتوئی نے حویلی میں موجود سب لوگوں کو سنائی تو رمشا صرف بری طرح چونکی، بلکہ زیغم سانس لینا بھول گیا۔ اسے اپنے جسم کا خون خشک ہوتا ہوا محسوس ہوا۔ بہت مشکلوں سے وہ بولنے کا قابل ہوا تھا۔ یہ کیا بول رہے ہیں آپ بابا سائیں؟ آپ لوگوں نے ان کی پیشکش قبول کیسے کر لی؟ ایسا ہرگز نہیں ہوگا۔ چاچو کا خون اس طرح رائے گا نہیں جائے گا۔ خون کا بدلہ صرف خون ہوگا۔ زیغم اس فیصلے سے اختلاف کر کے فیروز جتوئی کو مخاطب کرتا ہوا بولا، تمہیں یہ کیوں لگ رہا ہے میں اپنے چھوٹے بھائی کا خون معاف کر دوں گا؟ میں تو ان سرداروں کی نسل کو ہی جڑ سے ختم کر دوں گا۔ سردار اسماعیل خان نے پیسوں کی پیشکش کی تھی، تب میں نے رقم کے بدلے خون بہا میں رباب کی بیٹی کو مانگا۔ ایک بار رباب کی بیٹی اس گھر میں اسد کی بیوی کے طور پر آ جائے تو پھر اس تیمور خان کو بھی بعد میں دیکھ لوں گا۔ فیروز جتوئی زیغم کو سمجھاتا ہوا بولا، گستاخی معاف فیروز بھائی، مگر میں ایسا نہیں چاہتی۔ میرا بیٹا اسد رباب کی بیٹی سے چھوٹا ہے، نہ میں اس بے جوڑ شادی کے حق میں ہوں اور نہ ہی خون بہا کے اس فیصلے کے حق میں۔ جانے والا تو اس دنیا سے چلا گیا، اب آپ لوگ اس کے بدلے میں اپنی ہی بیٹی کی بیٹی کو اس گھر میں لائیں گے، وہ بھی بدلے کے لیے۔ ویسے بھی اعجاز بھائی مجھے لینے کے لیے آ رہے ہیں، کل شام تک میری اور بچوں کی شہر کے لیے روانگی ہے۔ رمشا جو کہ خاموشی سے ساری بات سن رہی تھی، فیروز جتوئی کی بات سن کر اس کے فیصلے سے انکار کر کے حویلی سے اپنے جانے کا فیصلہ بھی سناتی ہوئی بولی، تو تمہیں کون کہہ رہا ہے رباب کی بیٹی کو تم بہو کے روپ میں قبول کرو؟ کل اسد کا اس سے نکاح کر دیا جائے گا، اس کے بعد بے شک تم لوگ چلے جانا، رباب کی بیٹی یہی رہے گی حویلی میں۔ 4 لوگوں میں بیٹھ کر فیصلہ کیا جا چکا ہے، اس میں اب رد و عمل کیسے ممکن ہو سکتی ہے؟ شمشیر جتوئی اپنی چھوٹی بہو کو دیکھ کر اسے سمجھاتا ہوا بولا۔ رمشا زیغم کے سفید پڑتے چہرے کو دیکھنے لگی جو کہ اب بالکل خاموش کھڑا تھا۔ یعنی میں اپنے بیٹے کا نکاح رباب کی بیٹی سے کروا کر اس بے قصور لڑکی کو یہاں اس حویلی میں چھوڑ کر چلی جاؤں، اور وہ ساری زندگی یہاں پر اسد کے نام پر بیٹھی رہے؟
بابا سائیں ذرا سوچ سمجھ کر جواب دیں۔ یہ دشمنی آپ کس کے ساتھ نکال رہے ہیں؟ ان سرداروں کے ساتھ یا پھر اپنی بیٹی کے ساتھ؟ رمشا شمشیر جتوئی کو دیکھتی ہوئی افسوس سے پوچھنے لگی۔ توبہ کرو بی بی، کیسے بزرگ کے آگے گز بھری زبان چلا رہی ہو؟ شوہر مرا ہے تمہارا، اور یہ اسی کے باپ ہیں جن کا حکم ماننے سے تم انکار کر رہی ہو۔ شوہر کے مرنے کے بعد رشتے ختم نہیں کیے جاتے، اور جرگے میں جو فیصلہ ایک بار ہو جائے اس سے پیچھے ہٹنا اپنی بےزتی کروانے کا متعارف ہے۔ رمشا کو بولتے دیکھ کر کشمالا بھی میدان میں اتر کر اپنے نمبر بڑھانے لگی۔ بھابھی، شمروز کے والد میرے لیے قابل احترام ہیں، لیکن میں حق کی بات کہنے سے پیچھے نہیں ہٹوں گی۔ اگر آپ کو ایسا لگ رہا ہے مجھے میرے شوہر کے مرنے کے بعد ان سے جڑے رشتوں کی قدر نہیں، یا پھر اس فیصلے کی نامنظوری پر اس خاندان کی ناک کٹ سکتی ہے، تو پھر آپ زیغم کا نکاح رباب کی بیٹی سے کروا دیں۔ یہ تو بے جوڑ رشتہ بھی نہیں کہلائے گا۔ بابا سائیں، آپ میری بات پر غور ضرور کیجیے گا، رمشا کشمالا سے کہتی ہوئی آخر میں شمشیر جتوئی کو دیکھ کر بولی۔ زیغم رمشا کی بات پر چونک کر اسے دیکھنے لگا، جیسے رمشا کی بات نے زیغم کے بے جان وجود میں چاند پھونکی ہو، مگر وہ ابھی بھی خاموش کھڑا تھا۔ ارے واہ بی بی، تم تو اپنا بچاؤ کر کے اپنا سارا ملبہ میرے سر پر ڈال رہی ہو، کشمالا چمک کر بولی اور ساتھ ہی خونخوار نظروں سے رمشا کو گھورنے لگی۔ آپ کو میری بات اتنی بری کیوں لگ گئی ہے بھابھی؟ اگر اسد اور روشانے کی شادی میں کوئی مذائقہ نہیں ہے تو پھر زیغم کے ساتھ روشانے کی شادی میں کیا مسئلہ؟ آپ اس خاندان کی بڑو بہو ہیں، 4 لوگوں کے بیچ میں کیے گئے فیصلے اور اپنے خاندان کی عزت و وقار کا اچھی طرح سمجھ سکتی ہوں گی۔ پلیز بھابھی، بڑے پن کا ثبوت دیں، روشانے اور زیغم کا نکاح ہونے دیں، اپنی نند کی بیٹی کو سچے دل سے اس گھر کی بہو تسلیم کر لیں۔ رمشا کے مزید بولنے پر کشمالا کا دل چاہا کہ وہ اس کا منہ نوچ لے، مگر ضبط کر کے خاموش رہی۔ زیغم کے لیے فیصلہ کرنے والی اس کی ماں کون ہوتی ہے؟ یہ میرا پوتا ہے، ابھی میں زندہ ہوں اس کا فیصلہ کرنے کے لیے۔ شمروز نے تو ہمیشہ سے ہی اپنی چلائی، تو پھر میں اس کی بیوی بچوں سے بھلا کیا توقع رکھوں گا؟ زیغم اور رباب کی بیٹی کا نکاح ہوگا، اور وہ زیغم کی بیوی کی حیثیت سے اس حویلی میں آئے گی۔ شمشیر جتوئی کے فیصلے پر سب اس کی طرف دیکھنے لگے۔ فیروز جتوئی بالکل خاموش تھا، جبکہ کشمالا نے ناگوار نہ گزرنے رمشا کو دیکھا اور غصے میں اپنے کمرے میں چلی گئی، جبکہ رمشا کے چہرے پر سکون تھا۔ وہ مطمئن انداز میں حیران اور پریشان کھڑے زیغم کو دیکھنے لگی، پھر خود بھی اپنے کمرے میں چلی گئی۔ چچی، آپ نے ایسا سب کے سامنے کیوں کہا؟ مطلب میری سمجھ میں نہیں آ رہا کہ… زیغم رمشا کے کمرے میں آتے ہی اس سے پوچھنے لگا، کیا وہ بھی شمروز جتوئی کی طرح اس کے دل کی بات کو جانتی تھی؟ کیا سمجھ میں نہیں آ رہا تمہیں زیغم؟ بابا سائیں اسد سے روشانے کا نکاح پڑھوا رہے تھے، یہ سمجھ میں نہیں آ رہا تمہیں، یا پھر روشانے کی اس حویلی میں ساری زندگی اسد کے نام پر زندگی گزارتے دیکھنا سمجھ میں نہیں آ رہا؟ رمشا زیغم کو دیکھتی ہوئی پوچھنے لگی تو زیغم نے بے ساختہ اس سے نظریں چرائی، یعنی وہ بھی روشانے سے اس کی پسندیدگی کے بارے میں جانتی تھی۔ تمہیں معلوم ہے نا زیغم، اس دن شمروز اسماعیل خان کے پاس تمہاری اور روشانے کی شادی کی بات کرنے کے لیے جا رہے تھے۔ یوں مجھے حیرت سے مت دیکھو، شمروز شوہر تھے میرے، وہ مجھ سے ہر بات شیئر کرتے تھے، انہیں اچھی طرح اندازہ ہو گیا تھا تم روشانے کو پسند کرنے لگے ہو۔ وہاں جانے سے پہلے انہوں نے مجھے خود موبائل پر کال کر کے اپنے جانے کا بتایا تھا۔ شمروز بھی یہی چاہتے تھے کہ رباب کی بیٹی اس حویلی میں تمہاری بیوی کی حیثیت سے واپس آ جائے، مگر روشانے کو یہاں لانے کا جواز وہ خود بن جائیں گے، اس کا تو انہیں بھی اندازہ نہیں تھا۔ آخری بات پر رمشا کی آواز رن گئی اور زیغم کا دل افسردہ ہو گیا۔ مجھے معلوم ہے کشمالا بھابھی اس وقت مجھ سے سخت خفا ہوں گی، بابا سائیں بھی خفا ہوں گے، لیکن اس وقت جو ہو رہا ہے، جیسے ہو رہا ہے، اسے ہونے دو زیغم، بعد میں سب کچھ ٹھیک ہو جائے گا۔ تھوڑے وقفے کے بعد رمشا زیغم سے دوبارہ بولی تو وہ خاموشی سے رمشا کو دیکھنے لگا۔ اس وقت زیغم کے اپنے دل کی کیفیت عجیب ہو رہی تھی، وہ خود بھی اپنی اس کیفیت کو سمجھنے سے بالاتر تھا۔ کوئی اور وقت ہوتا تو وہ اپنی زندگی میں روشانے کے آنے پر خوشی سے جھوم اٹھتا، کیونکہ روشانے اس کی بن مانگی دعا تھی۔ اس نے روشانے کو دل سے خواہش کی تھی، مگر خدا سے مانگا نہیں تھا۔ اب وہ اسے بن مانگے مل رہی تھی، مگر پھر بھی اس کا دل اندر سے اداس تھا، شاید شمروز جتوئی کی جدائی پر یا پھر زرین کی بات پر کہ وہ بچپن سے تیمور خان کو پسند کرتی ہے۔
اور سے اپنے ہاتھ میں موجود مہندی کو دیکھ رہی تھی جس کا رنگ اب پھیکا پڑ چکا تھا۔ تھوڑی دیر پہلے ہی اس کا زیغم جتوئی سے نکاح ہوا تھا۔ کبریٰ خاتون نے اپنے پوتے کی زندگی بچانے کے لیے اس کو قربان ہونے کے لیے پیش کیا تھا۔ ابھی چند منٹ پہلے ہی کبریٰ خاتون اس کے سر پر ہاتھ رکھ کر اسے سلامتی کی دعائیں دے کر اپنے کمرے میں جا چکی تھی، جبکہ زرین اور زالے روشانے کے پاس اس کے کمرے میں موجود تھیں۔ کیا ہوا روشانے؟ تم پریشان ہو؟ زالے کی بات سن کر روشانے اسے دیکھنے لگی۔ پریشان نہیں ہوں، خوف زدہ ہو۔ روشانے زالے کو دیکھتے ہوئے بولنے لگی۔ کیا اسے معلوم نہیں تھا کہ خون بہانے جانے والی لڑکیاں کس سلوک کی مستحق ہوتی ہیں؟ خوف زدہ تو تمہیں جب ہونا چاہیے تھا بچے، جب تم میری بہو بنتی۔ زرین پھیکی سی مسکراہٹ کے ساتھ بولی تو روشانے خاموشی سے زرین کو دیکھنے لگی، جبکہ زالے بیڈ سے اٹھ کر بڑے سے بیگ میں روشانے کے کپڑے، کتابیں اور ضرورت کی اشیاء رکھنے لگی۔ رباب تمہیں پیدا کر کر چند گھنٹے بعد ہی گزر گئی تھی، تو اس سے میں نے تمہیں اپنی بیٹی سمجھ کر پالا۔ جب تم نے کہا کہ تمہیں خان سے ڈر لگتا ہے، تم مجھ سے شادی نہیں کرنا چاہتی، تب میں نے دل سے تمہارے لیے دعا مانگی تھی، اور یہ بھی کہ کوئی معجزہ ہو جائے، میرے پھول جیسی بیٹی کو کوئی شہزادہ آ کر لے جائے۔ زرین روشانے کو دیکھتی ہوئی بتانے لگی، تو روشانے نے زرین کے کاندھے پر اپنا سر رکھ دیا۔ مجھے زیغم سے ڈر لگ رہا ہے تائی ماں، وہ شمروز ماموں سے بہت پیار کرتے تھے، آپ نے اس دن دیکھا تھا نا ان کی آنکھوں میں غصہ۔ روشانے اپنے محسوسات زرین سے شیئر کرتی ہوئی بولی۔ اس کے غصے پر مت جاؤ بچے، میں نے اس کی آنکھوں میں ابھرتا ہوا ایک اور جذبہ بھی دیکھا ہے۔ زرین کی بات سن کر روشانے نے اس کے کندھے سے سر اٹھایا۔ زالے بھی چونک کر زرین کو دیکھنے لگی۔ بالکل سچ کہہ رہی ہوں میں، جو جذبہ اس کی آنکھوں میں اس وقت امٹ رہا تھا، مجھے پورا یقین ہے وہ جذبہ اس کے غصے پر کبھی بھی حاوی نہیں ہوگا۔ زرین کو وہ دن یاد آیا جب زیغم روشانے کے لیے حویلی آیا تھا۔ اس کی آنکھوں میں بے چینی اور بے قراری صرف اور صرف روشانے کے لیے تھی۔ یہی وجہ تھی کہ آج زیغم سے روشانے کے نکاح پر زرین اندر سے مطمئن تھی۔ روشانے زرین کو مزید کنفیوز ہو کر دیکھنے لگی۔ اسے سمجھ میں نہیں آیا اس کی تائی ماں نے زیغم کو کب اتنے قریب سے دیکھ لیا کہ وہ اس کے اندر کا حال جان گئی۔ آنٹی بالکل ٹھیک کہہ رہی ہیں، تم فضول کی سوچیں پال کر کیوں اپنے آپ کو پریشان کر رہی ہو؟ زالے اس کا بیگ ایک سائڈ میں رکھ کر روشانے کے پاس آتی ہوئی اس سے بولی۔ اگر میں فضول سوچ رہی ہوں تو وہ 2 بول پڑھوا کر فوراً نہ چلے جاتے۔ زالے کی بات سن کر روشانے کے دل میں موجود شکوہ زبان پر آیا، کیونکہ ملازمہ کے مطابق نکاح کے بعد شمشیر جتوئی اور فیروز جتوئی اپنی گاڑی میں واپس حویلی جا چکے تھے، جبکہ زیغم ان دونوں سے الگ دوسری گاڑی میں جا چکا تھا۔ اب اس وقت صرف ڈرائیور موجود تھا جو کہ روشانے کا انتظار کر رہا تھا۔ اس طرح کا برتاؤ اسے آنے والے وقت کا پتہ دے رہا تھا۔ تبھی روشانے اندر سے ڈری ہوئی تھی۔ چھوٹی چھوٹی باتیں محسوس کرنے کی اجازت نہیں ہوتی اس قبیلے کی عورتوں کو، تم بھی زیادہ محسوس نہیں کرو۔ اے روشی، اپنی تائمہ کو تو یاد کرے گی نا یہاں سے جانے کے بعد؟ زرین کے یوں اچانک پوچھنے پر روشانے اس کے گلے لگ گئی۔ بے اختیاری اس کی آنکھوں سے آنسو نکل پڑے۔ میں نے تمہارے بیگ میں کپڑے اور کتابوں کے ساتھ تمہارا موبائل بھی چھپا کر رکھ دیا ہے۔ زیادہ نہیں، ہفتے میں ایک بار جب بھی موقع ملے، صرف 5 منٹ کے لیے مجھے یا آنٹی کو اپنی آواز سنا دیا کرنا، ہمیں اطمینان رہے گا تم وہاں خیریت سے ہو۔ زالے اپنی آنکھوں سے آئی ہوئی نمی صاف کرتی ہوئی روشانے کو بولی، تو روشانے اب زالے کے گلے لگ گئی۔ اس کے جانے کے وقت سردار اسماعیل خان کافی چپ تھا۔ اس نے اور زرین اور روشانے کو ڈھیر ساری دعاؤں کے حصار میں اپنی حویلی سے رخصت کیا۔ وہ ایک حویلی سے رخصت ہو کر ڈرائیور کے ہمراہ دوسری حویلی جانے لگی جو کہ اس کا ننیال ہونے کے ساتھ ساتھ اس کا سسرال بھی تھا۔ اتنے دنوں بعد کیوں چکر لگایا نوشاد؟ تیمور خان 10 دنوں سے شہر میں اپنے دوست کے فارم ہاؤس میں قیام پذیر تھا۔ نوشاد کو وہاں آتا دیکھ کر اس سے پوچھنے لگا۔ فیروز جتوئی نے اپنے بندے چاروں طرف چھوڑ رکھے ہیں خان، ابھی بھی بہت احتیاط کے ساتھ ہر طرف نظر رکھتے ہوئے آپ کی خدمت میں حاضر ہوا ہوں۔ نوشاد اس کے سامنے موتبانہ انداز میں ہاتھ باندھنا ہوا بولا۔ جلدی سے خبر دو، فیصلہ کیا سنایا گیا ہے جرگے میں؟ تیمور خان صوفے پر بیٹھا ہوا بے چینی سے نوشاد سے پوچھنے لگا۔ اس دن شمروز جتوئی پر اس نے ارادہ باندھ کر گولی نہیں چلائی تھی، بلکہ اپنے منہ پر پڑنے والے تھپڑ کتاب نہ لاتے ہوئے اس سے غصے میں گولی چل گئی تھی۔ چونکہ وہ دشمن تھا اس لیے تیمور خان پشیماں ہرگز نہیں تھا۔
तब से उसका अपनी हवेली और वहाँ के हर फर्द से राब्ता मुनक़ता हो चुका था। छोटे खान, वो उन्होंने आपके बदले छोटी बीबी को खून बहा में मांगा था। कल ही रोशाने बीबी का निकाह ज़ैगम चतोई से हुआ है। नौशाद हिचकिचाता हुआ बोला, क्योंकि वो जानता था कि छोटी बीबी से उसके खान की शादी होने वाली थी। जबकि ये खबर सुनकर तैमूर खान एकदम तैश में आ गया। सोफे से उठकर उसने नौशाद का गिरेबान पकड़ा। क्या बकवास कर रहे हो? ऐसा कैसे हो सकता है? दादी हजूर मेरे साथ ऐसा नहीं कर सकती। तैमूर खान गुस्से में जोर से दहाड़ा। ये खबर सुनकर उससे गुस्सा जब्त करना मुश्किल हो गया था। बड़े खान ने उन लोगों को पैसों की पेशकश की थी और उस ज़मीन की भी पेशकश की थी जिसको लेकर आप लोग का बरसों से तनाज़ा चल रहा था, मगर वो लोग रोशाने बीबी की ही शर्त पर राज़ी हुए। नौशाद तैमूर खान के गुस्से को देखकर हाथ जोड़ता हुआ उसे बताने लगा। तैमूर खान ने नौशाद का गिरेबान छोड़कर उसे पीछे धक्का दिया। छोड़ूंगा नहीं मैं इन बाप बेटों को। तैमूर खान की बर्दाश्त जवाब देगी। वो गुस्से में कमरे से बाहर निकलने लगा। खान खान मेरी बात सुने। बीबी साईं कुबरा खातून ने खास आपके लिए पैगाम भेजा है। आपको चंद दिनों तक मज़ीद यहीं रहना है, क्योंकि अभी भी ख़तरा ख़त्म नहीं हुआ है। उन लोगों की ज़ुबानों पर भरोसा नहीं किया जा सकता। नौशाद हाँपता हुआ तैमूर खान के पीछे आया और हाथ जोड़कर तैमूर खान से इल्तिजा करने लगा। बहुत बड़ा वार किया है उस ज़ैगम चतोई ने मेरे ऊपर। छोड़ूंगा नहीं मैं उसे। तैमूर खान जब्त करता हुआ अपने आप से बोला। वो कमरे में मौजूद लकड़ी के तख्त पर लेटी हुई इस वक्त बुखार में चल रही थी। उसके दोनों पांव बुरी तरह सूजे हुए थे। पूरा 1 हफ्ता गुजर गया था उसे हवेली में आए हुए। रोशाने को वो दिन याद आया जब उसने हवेली में कदम रखा था। उस हवेली में उसे अपनी हैसियत का उसी दिन अंदाज़ा हो गया था। शनो ने उसे ज़ैगम के कमरे में पहुंचा दिया था, मगर थोड़ी देर बाद कशमाला गुस्से में ज़ैगम के कमरे का दरवाज़ा खोलकर अंदर आई और गज़बनाक नज़रों से रोशाने को देखने लगी। उसकी नज़रों में कुछ ऐसा था कि रोशाने सहम कर बेड से उठ खड़ी हो गई। रोशाने उसे देखकर पहचान गई थी कि वो उसकी बड़ी मामी है, क्योंकि शमरोज़ जतोई के पास एल्बम में कशमाला की भी तस्वीर मौजूद थी। रोशाने के सलाम के जवाब में कशमाला उसे बालों से खींच कर ना सिर्फ ज़ैगम के कमरे से बाहर लेकर आई थी, बल्कि उसको बालों से पकड़कर सीढ़ियाँ उतरती हुई रोशाने को नीचे लेकर आई और एक छोटे से कमरे में उसे ला फेंका। कशमाला रोशाने पर साफ लफ्ज़ों में वाज़िया कर चुकी थी कि वो खून के बदले यहाँ आने वाली लड़की है। उसे ज़ैगम के कमरे में रहने के ख्वाब हरगिज़ नहीं देखने चाहिए। कशमाला ने उसे बताया था कि वो अपने बेटे की दूसरी शादी अपनी मर्जी की लड़की से करवाएगी। कशमाला रोशाने का हुस्न देखकर अंदर से बुरी तरह जल गई थी। उसे डर था कि ज़ैगम जैसे बचपन में रुबाब का दीवाना था, वैसे ही अब वो उसकी बेटी का भी दीवाना हो जाएगा। इसलिए उसने रोशाने को कड़े लफ्ज़ों में तंबी की थी कि वो ज़ैगम से अपना चेहरा छुपाए। रोशाने को देख देख कर उसका खून खोल रहा था, इसलिए अपना गुस्सा ठंडा करने के लिए उसने रोशाने के सामने रुबाब को गालियां देना और बुरा भला कहना शुरू कर दिया। रोशाने सारी रात कशमाला के अल्फाज याद कर कर रोती रही, जो अल्फाज कशमाला ने उसकी मरी हुई माँ के बारे में इस्तेमाल किए थे। रोशाने का बैग कशमाला के कहने पर उसी के कमरे में रखवा दिया गया था, जो कमरा रोशाने के इस्तेमाल के लिए दिया गया था। वो कमरा कहीं से भी उस आलीशान हवेली का हिस्सा मालूम नहीं होता था, जहाँ एक लकड़ी का तख्त, एक पलंग और लकड़ी की बोसीदा अलमारी के सिवा कुछ भी नहीं था। दूसरे दिन सुबह नाश्ते की टेबल पर उसकी शमशीर जतोई और फिरोज़ जतोई यानी अपनी नाना और मामू से मुलाकात हुई थी। शमशीर जतोई के कहने पर ही उसे नाश्ते की टेबल पर बुलाया गया था। उसे हवेली के कुछ असूल और चंद हदायत दी गई थी। वो अपनी पढ़ाई जारी नहीं रख सकती थी। उसे कहीं अकेले आने जाने की इजाज़त नहीं थी। खासकर सरदारों की तरफ से कता ताल्लुकी का हुक्म दिया गया था। हाँ, हवेली के अंदर वो जैसे चाहे अपनी मर्जी से रह सकती है। कोई भी परेशानी हो या किसी भी चीज़ की ज़रूरत हो तो वो बिला झिझक उन लोगों से कह सकती है। ये सब कुछ उसे फिरोज़ जतोई ने कहा था। शमशीर जतोई और फिरोज़ जतोई का रवैया अगर बहुत ज़्यादा अपनायत भरा नहीं था तो इतना बुरा भी नहीं था। रोशाने वहाँ टेबल पर मौजूद कशमाला को देखती हुई सोचने लगी, मगर कशमाला को काड़दार नज़रों से अपनी तरफ देखने पर उसने नाश्ते के दौरान दोबारा कशमाला की तरफ नज़र उठाकर नहीं देखा था। दूसरा दिन तो यूं ही गुजर गया।
तीसरे दिन भी जब उसे जैगम नजर नहीं आया तो रोशानी ने डरते डरते बहुत हिम्मत करते हुए किचन में काम करती हुई शानों से जैगम के बारे में पूछा। मगर उसकी किस्मत खराब थी क्योंकि उस वक्त किचन में आती कशमाला उसके मुंह से जैगम का नाम सुन चुकी थी। जैगम का नाम मुंह से लेने पर कशमाला ने उसके चेहरा थप्पड़ से सुर्ख कर दिया। उसे जैगम का नाम लेने पर कशमाला ने बेशर्मी और बेहयाई के ताने भी दिए। रोशानी कशमाला का मिजाज देखते हुए उस बात का अंदाजा लगा चुकी थी कि उसकी सास काफी दकियानूसी, गुस्से वाली और सख्त गिर खातून है। बाद में शन्नो ने उसे कमरे में आकर बताया था जैगम साई निकाह के फौरन बाद अपनी चच्ची और शमरोज साई के बच्चों के साथ शहर चले गए थे और वो शहर में ही होते हैं। शन्नो की बात सुनकर रोशानी खामोश हो गई थी। उसे कशमाला से कुछ अच्छे की उम्मीद नहीं थी और वाकई 2 दिन गुजरने के बाद कशमाला ने उसका जीना हराम कर दिया था। वो शमशीर जतोई और फिरोज जतोई के सामने रोशानी को कुछ भी नहीं कहती। शायद उन दोनों को तो इल्म भी नहीं था कि वो उसके किस कमरे में रखा गया है। उन दोनों की गैर मौजूदगी में कशमाला उसे मुलाजमा के साथ सारे घर का काम करने को कहती। दोपहर में आराम करते वक्त अपने हाथ पांव दबाती, वक्त बे वक्त उसके सामने रुबाब को बुरा भला भी कहती। आज पूरा 1 हफ्ता हो गया था उसे इस हवेली में आए हुए और उसे अपनी जिंदगी पहले से भी ज्यादा मुश्किल लगने लगी। शन्नो से उसे मालूम हुआ था आज उसकी ननद को आना है। इस वजह से वो सारा दिन किचन के कामों में मसरूफ रही। जब से वो यहाँ आई थी उसकी जरीन या जाले से बात नहीं हुई थी। शमशीर जतोई और फिरोज जतोई का लचकदार रवैया देखते हुए शायद वो उनकी बताए हुए असूल भी भूल बैठी थी। इसलिए अपना मोबाइल निकालकर जरीन को कॉल मिलाने लगी। काफ़ी देर तक बेल जाती रही तो उसने जाले के नंबर पर कॉल की। इतने दिनों बाद जाले से बात करते हुए उसे वक्त का एहसास नहीं हुआ। जब उसके कमरे का दरवाज़ा ज़ोर से बजा तब उसने जल्दी से मोबाइल बंद करके तकिए के नीचे रख दिया। कमरे का दरवाज़ा खोलते ही कशमाला ने उसे मारना शुरू कर दिया। बकौल कशमाला के कमरे में कोई मौजूद था जिससे वो बातें कर रही थी। वो कशमाला की मार बर्दाश्त नहीं कर पाई तब उसने तकिए के नीचे से अपना मोबाइल निकालकर कशमाला को दिया और उससे माफ़ी मांगने लगी। मगर मोबाइल देकर कशमाला ने शन्नो से डंडा मंगवाया। मोटे से डंडे को देखकर रोशानी की रूह फना होने लगी। उसके बार बार माफ़ी मांगने के बावजूद घर के तमाम मुलाजमों के सामने कशमाला ने उसे बुरी तरह मारा। शाम में जब आरजू मेके आई और शन्नो से उसे दोपहर वाला वाक़या मालूम हुआ तो उसे सिर्फ माँ की हरकत पर ही दुख नहीं हुआ बल्कि जैगम की लापरवाही पर भी दुख हुआ। वो अफसोस भरी निगाहों से रोशानी को रोता सिसकता हुआ देखकर अपने घर चली गई। वो थोड़ी देर पहले ही ऑफिस से अपने फ्लैट में आया था। हफ्ता भर हो चला था उसे हवेली से वापस शहर आए हुए। अब की बार हवेली से वापसी पर जैगम का दिल काफ़ी उदास था क्योंकि शमरोज उसके साथ नहीं था। रमशा और बच्चों को शहर वाले घर में छोड़कर वो खुद अपने फ्लैट में आ गया था। असद और वफा के साथ रमशा ने भी उसे काफ़ी रोका मगर वो वक्ती तौर पर अपने फ्लैट के शिफ्ट होने का कहकर उन्हें टाल गया था। वो रमशा, असद और वफा की तरफ से इसलिए भी मुतमईन था क्योंकि रमशा के भाई और भाभी चंद माह के लिए उसी के घर में मौजूद थे। यहाँ अपने फ्लैट में आकर उसने ज़रूरत के सामान के साथ रूम्स के हिसाब से फर्नीचर तो ख़रीद लिया था मगर ऑफिस में मसरूफियत के बायस उसे टाइम नहीं मिल रहा था सारे फर्नीचर को तरीके और सलीके से रख सके। ऑफिस से आने के बाद उसने अभी शूज़ भी नहीं उतारे थे। वो रिलैक्स अंदाज में सोफे पर बैठा हुआ स्मोकिंग करता रोशानी के बारे में सोच रहा था। हफ्ते भर से फरागत के औकात में अब शायद उसका एक यही काम रह गया था। निकाह के बाद शहर आते वक्त वो रोशानी से मिलकर नहीं आया था। ऐसा नहीं था कि वो अपने दिल में रोशानी के लिए कोई बात रखे हुए था या फिर उससे खफा था। इस तरह यूँ अचानक उन दोनों का निकाह हो जाना, मालूम नहीं रोशानी का जहन उस निकाह को कबूल कर चुका था या नहीं। वो रोशानी को थोड़ा टाइम देना चाहता था और ये वक्त वो उसी दौर रहकर ही दे सकता था। जरीन की बात को वो पहले जज्बाती होकर सोच रहा था लेकिन अब वो जरीन की बात पर टोटली कंफ्यूज था। अगर वाकई रोशानी तैमूर खान को पसंद करती थी तो वो तैमूर खान से इस तरह खौफजदा हरगिज़ नहीं होती जिस तरह वो शमरोज़ के घर उस रात ख्वाब में उससे डर गई थी। फिर जिस तरह शमरोज़ जतोई ने तैमूर खान का रवैया रोशानी को अपने साथ ले जाते हुए बताया था। ये सब सोचकर जैगम का दिमाग उलझ जाता। बहरहाल जो भी था लेकिन अब तो रोशानी उसकी बीवी थी। स्मोकिंग करता हुआ वो अपनी ही सोचों में गुम था कि उसका मोबाइल बजने लगा। हाँ आरजू, सुनाओ कैसी हो? सब खैरियत है?
आरजू की कॉल रिसीव करता हुआ वो सोफे से टेक लगाकर मज़ीद रिलैक्स होकर बैठा। अपनी बहन से खैर खैरियत पूछने लगा। आरजू की तो आरजू ही रह जाएगी, कभी उसका भाई खुद भी कॉल करके अपनी बहन की खबरगिरी कर ले। आरजू जैगम से शिकवा करती हुई बोली, जिस पर वो मुस्कुराया। आजकल तो तुम्हारे भाई को अपनी खबर नहीं, ये बताओ बच्चे कैसे हैं दोनों? जैगम बेपरवाही से कहता हुआ हाथ में मौजूद सिगरेट को एस्ट्रे में मसलने लगा। दोनों ठीक है, अपने बाबा के साथ बाहर गए हैं। जब तुमको अपनी खबर नहीं है तो अपने से जुड़े लोगों की कैसे खबर हो सकती है? मैं भी क्या पूछ बैठी हूँ। खैर ये बताओ रमशा चची और बच्चे कैसे हैं? आरजू ने जिस बात के लिए फ़ोन किया था उसको करने का इरादा तर्क करती हुई रमशा की खैरियत पूछने लगी। परसों गया था मैं चची की तरफ, असद और वफा से मुलाकात भी हुई थी, वो लोग ठीक हैं। ऐसा बिल्कुल नहीं है कि अपने से जुड़े लोगों की खबर नहीं मुझे। दादा साईं और माँ से बात हुई थी मेरी। जैगम अपनी आंखें बंद करता हुआ थके हुए अंदाज में आरजू को बताने लगा। हवेली से रुखसत होते हुए एक और भी ताल्लुक जोड़ कर आए थे तुम। अगर फुर्सत मिले तो उसकी भी खबर लेना कि किस हाल में है वो। ना चाहते हुए भी आरजू के मुंह से शिकवा निकल गया। रोशाने का चेहरा उसकी बंद आंखों के सामने आया और जैगम ने अपनी आंखें खोली। किस हाल में है कि क्या मतलब है तुम्हारा? क्या हुआ है रोशी को? ठीक तो है ना वो? जैगम आरजू से पूछता हुआ एकदम सीधा होकर बैठा। बीवी वो तुम्हारी है, उसके बारे में पूछ तुम मुझसे रहे हो? वह तंज़िया अंदाज में मुस्कुराती हुई जैगम से बोली। आरजू प्लीज़ सीधी तरह मुझे बताओ, क्या हुआ है रोशी को? जैगम अब आरजू से थोड़ा सख्ती से पूछने लगा और साथ ही उठ खड़ा हो गया। ऐसे मुंह ज़बानी बताने में थोड़ा मज़ा आएगा। जाओ जाकर खुद देख लो किस हाल में है तुम्हारी बीवी। आरजू ने बोलते हुए लाइन डिस्कनेक्ट कर दी। जैगम को आरजू की कॉल काटने पर गुस्सा आया, मगर वो जानता था अब वो उसे कुछ नहीं बताएगी। जैगम को रुशाने की फिक्र होने लगी, इसलिए अपनी थकावट को नज़रअंदाज करता हुआ गाड़ी की कीज़ उठाकर फ्लैट लॉक करता हुआ बाहर निकल गया।